बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 25 नवंबर 2023 बरोज़ हफ्ता 11 जमादिल अव्वल बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें। आपको मिलेंगे यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। तंतूरा में मौसम सरमा अरुला के परचम बरदार त्यौहार का कदीम सऊदी शहर में दोबारा आगाज़ हो गया। अल उला मूवमेंट्स ने ऐलान किया है कि खित्ते का तवील तरीन अरसे से जारी सकाफती फ़नी और मौसीकी का मेला तंतूरा में मौसम सरमा इस सरमा में अपने 5वें एडिशन का सऊदी अरब में इनेकाद कर रहा है। 21 दिसंबर से 27 जनवरी तक होने वाला तंतूरा जो ये सरमाई मेला है, ये टूरिस्ट, मौसीकी के शायकीन, खेलों के दीवानों और फितरत से मोहब्बत करने वालों को वेलकम करेगा। और इसकी जो तकरीबात हैं वो एक माह की तवील जो है उसमें लिस्ट है। और इसके अलावा 6 मौज़ूआती जो वीकेंड है, इसमें जो परचम बरदार मेला है ऐसी सरगर्मियों और तकरीबात पेश करेगा जिससे शुरा कदीम शहर अरुला के अजायबात को तलाश कर सकेंगे। रियाद से 1100 किलोमीटर के फासले पर शुमाल मगरबी सऊदी अरब में वाक़ अलुला एक सरसब्ज नखलस्तान की वादी और इसके अलावा बुलंदबाला पहाड़ों और कदीम सकाफती विरसे के मकामात का मस्कन है। जबकि हज़ारों साल जो पुराने यहाँ पर जो हैं लाहियान और अलमबाद की मुमलकतें भी कायम थीं। अबशर के ज़रिए गाड़ी की नंबर प्लेट डिलीवरी के चार्जेस कितने? वज़ारत दाखिला के सर्विसेज पोर्टल अबशर की इंतज़ामिया ने कहा कि गाड़ियों के नंबर प्लेट्स ट्रैफिक पुलिस के इदारे से वसूल करके उसे डिलीवर करने की फ़ीस 143 रियाल और 75 हलाला है। वकालत अखबार के मुताबिक अबशर पोर्टल की इंतज़ामिया ने गाड़ियों के नंबर प्लेट के हवाले से सवाल पर वजाहत की है, जिसके मुताबिक नंबर प्लेट ख़राब होने पर डुप्लिकेट प्लेट जारी कराने की सरकारी फ़ीस 100 रियाल है। अबशर इंतज़ामिया का मज़ीद कहना था कि नंबर प्लेट जारी कराने की फ़ीस जो कि 100 रियाल है, जमा कराने के बाद उसे घर तक पहुँचाने के लिए जो फ़ीस है वो 143 रियाल और 75 हलाला है। और जो है कुछ लोगों की जानब से जो है वो पूछा जा रहा था कि नंबर प्लेट्स की फ़ीस अदा करने के बावजूद उनकी प्लेट नहीं पहुँची, जिस पर अबशर की जानब से वजाहत की गई है कि डिलीवरी चार्जेस अलहदा से अदा करने होंगे, जिसके बाद 5 से 7 दिन के अंदर अंदर जो नंबर प्लेट है वो डिलीवर कर दी जाएगी। मक्का की जो मरकज़ियत है उसका वाला दुनिया का कदीम नक्शा 23 लाख डॉलर में नीलाम हो गया। 17वीं सदी में ईरान की सफ़वी सल्तनत के दौर में बनाया गया दुनिया का नक्शा, जिसमें मक्का को मरकज़ियत दी गई है, लंदन में बरहमस नीलाम घर के ज़रिए 23,30,000 डॉलर्स में फ़रोख्त हो गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक बरहमस के मिडल ईस्टर्न एंड इस्लामिक आर्ट के डायरेक्टर ने मौजूदा चैलेंजिंग मार्केट को देखते हुए इसे नीलामी में फ़रोख्त होने वाली जदीद तरीन इस्लामी कारीगरी की सबसे कीमती अशिया में से एक करार दिया है। सऊदी शहरियों को डबलिन के मरकज़ी इलाके से दूर रहने का मशवरा। आयरलैंड में सऊदी सफारतखाने ने सऊदी तलबा और शहरियों को डबलिन के मरकज़ी इलाके से दूर रहने की हदायत की है, जहां पुरतशद्दद हंगामे हो रहे हैं। सऊदी सफारतखाने ने बयान में कहा, डबलिन में मुकीम सऊदी शहरी और तलबा सिटी सेंटर के करीब ना जाएं और मुकम्मल तौर पर एहतियात बरतें। सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव फोरम का एजेंडा और स्लोगन क्या है? सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव फोरम एडिशन 3 4 दिसंबर 2023 को हो रहा है। इसका स्लोगन आरजू से अमल तक है। एसपी के मुताबिक सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव फोरम से बासर शख्सियात, माहौलियाती माहिर, आला सरकारी अहदेदार और एग्जीक्यूटिव चेयरमैन शरीक होंगे। मौसमियाती चैलेंजेस से निपटने के लिए तरीक़ों और ख्यालात का तबादला करेंगे। फोरम से बैनुल अक़वामी शख्सियात खिताब करेंगी। उनमें स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के CEO विलियम थॉमस विंटर्स, तवानाई के आलमी कौंसिल की सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर एंजिला वेलिंगसन और इसके अलावा कंपनी के CEO और कई आला ओहदेदार भी शामिल होंगे। मदीना अल हिजरा रोड पर ट्रैफिक हादसे में मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी। सऊदी अरब में मदीना अल हिजरा रोड पर ट्रैफिक हादसे में मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी हो गए। ज़ख्मियों को फ़ज़ाई एम्बुलेंस के ज़रिए हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी हिलाल अहमर ने बयान में कहा कि हादसे की इत्तला मिलने पर एयर एम्बुलेंस की टीमों ने फौरी कार्रवाई की। ज़ख्मियों को इलाज के लिए मदीना जनरल अस्पताल और सऊदी जर्मन हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। याद रहे कि हिलाल अहमर ने इतवार को भी हिजरा वादी रेम रोड पर होने वाले ट्रैफिक हादसे के ज़ख्मियों को फ़ज़ाई एम्बुलेंस के ज़रिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया था।
سعودی ایئرلائن کی ایک زبردست آفر جو ہے 30% جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ آفر کر دیا جو گرین فرائیڈے ہیں اس کی مناسبت کے ساتھ، اور یہ مناسبت جو ہے تمام انٹرنیشنل ڈیسٹینیشن کے لیے جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ دیا گیا ہے۔ آپ چاہے دنیا میں جہاں جہاں سعودی ایئرلائن جا رہی ہے کہیں بھی فلائٹ بک کر سکتے ہیں۔ 22 نومبر سے لے کر 29 نومبر تک آپ نے یہ ٹکٹ بک کرنی ہے، اور 1 دسمبر سے لے کر آپ کو 10 مارچ کے اندر اندر آپ کو سفر کرنا ہوگا۔ آفر جو ہے یہ ون وے اور ریٹرن دونوں فلائٹ پر اپلیکیبل ہے، اور اکانومی اور بزنس دونوں پر ڈسکاؤنٹ دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے یہ ٹریول جو ہے یہ سعودی عرب کے اندر سے ہونا چاہیے، کسی بھی انٹرنیشنل ڈیسٹینیشن سے آپ انڈیا جائیں، پاکستان، بنگلہ دیش، نیپال، مالدیپ، جہاں مرضی جا سکتے ہیں۔ اور دوسری طرف جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ اور ٹیکسز جو اس میں ٹیکسز وغیرہ اپلائی نہیں ہوتے ہیں، اس میں کچھ پیریڈ ہے جس میں آپ جو ڈسکاؤنٹ نہیں ملے گا۔ 3 تاریخ سے لے کر 11 جنوری تک ڈسکاؤنٹ نہیں ہے، اور 21 سے لے کر 28 فروری تک جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ نہیں ہے۔ باقی تمام ڈیٹس پر جو ہے جتنی ٹکٹس ہوگی ان تمام جو ہیں ڈیسٹینیشنز پر اور ٹکٹ پر جو ہے وہ آف ملے گا۔ سعودی عرب میں 58% الیکٹرک کاریں خریدنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ سعودی عرب میں 58% الیکٹرک جو کاریں ہیں وہ خریدنے کا جو ارادہ رکھتے ہیں لوگ، اور 43% جو شرکا ہیں انہوں نے ایک حالیہ ریسرچ میں ظاہر کیا ہے کہ سعودی عرب میں جو لوگ ہیں وہ الیکٹرک کاروں کے حوالے سے جو ہیں ان میں کافی شعور پیدا ہوا ہے۔ ایپسون کی جانب سے سعودی عرب، یو اے ای اور مصر میں کی گئی ایک ریسرچ جس میں 3 لاکھ سے زیادہ لوگوں سے ان کی سجیشن لی گئی، جس میں توانائی کے متنوع ذرائع اور نئی ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانے کے حوالے سے زبردست آگاہی سامنے آئی ہے۔ جبکہ امریکہ میں الیکٹرک کاروں کی فروخت سال کے آخر تک کل مسافر کاروں کے 9% جو ہے اس کی ریکارڈ سطح تک پہنچنے کی توقع ہے۔ یہ پہلا موقع ہوگا کہ امریکہ میں 1 ملین سے زیادہ الیکٹرک کاریں جو ہیں وہ فروخت کی جائیں گی۔ جدہ 2023 ایونٹس کیلنڈر ایڈمنسٹریشن جو ہے اگلے جمعرات جو ہے اس کو 30 نومبر کو ایشیا مائنز ریجن کے افتتاح کے لیے تیاری کر رہی ہے۔ اس سال کی آخری سہ ماہی میں کیلنڈر پر سب سے نمایاں نئے تفریحی پروگراموں میں سے ایک ہے، جو کہ 3 ماہ سے زیادہ عرصے تک جو ہے وہ 3 مارچ 2024 تک جاری رہے گا۔ اس خطے میں 8 ایشیائی ممالک تھائی لینڈ، جاپان، جنوبی کوریا، فلپائن، انڈونیشیا، ویتنام، چین اور سنگاپور کے واقعات، سرگرمیاں اور تفریحی تجربات کی ایک بڑی تعداد شامل ہوگی۔ ایشیا مائنز کا علاقہ جدہ شہر کے رہائشیوں، ٹورسٹ کو جو ہے ایک بڑی زبردست پیکیجز جو ہیں وہ فراہم کرے گا۔ ایشیائی ماحول میں تفریح اور وقت گزارنے کے لیے منفرد تجربات اور ہر عمر کے لوگوں کے لیے یہاں پر ایونٹس ہوں گے۔ چائنا نے سانس کی بیماریوں کے کیسز میں اضافے کی کوئی غیر معمولی وجہ دریافت نہیں کی۔ چین نے کہا اس نے ملک کے شمال میں سانس کی بیماریوں میں اضافے سے منسلک کوئی غیر معمولی یا نئے پیتھوجنز دریافت نہیں کیے۔ WHO نے جمعرات کو بیجنگ پر تفصیلی معلومات کے لیے دباؤ ڈالنے کے بعد کہا تھا۔ اکتوبر 2023 کے وقت سے WHO اور چینی نگرانی کے نظام سے ڈیٹا کی نگرانی کر رہا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ شمالی چین میں بچوں میں سانس کی بیماریوں میں اضافہ ہوا ہے۔ اقوام متحدہ کی صحت کی ایجنسی نے بدھ کے دن اعلان کیا تھا کہ اس نے مزید ڈیٹا حاصل کرنے کے لیے بیجنگ کو باضابطہ درخواست جمع کروا دی ہے، لیکن حکومت نے کوئی بھی عوامی تبصرہ ابھی تک نہیں کیا ہے۔ تیز رفتار ڈرائیونگ سے حادثے پر فوجداری احتساب کا انتباہ۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن کے مطابق مقررہ رفتار سے زیادہ تیزی سے گاڑی چلانا ٹریفک خلاف ورزی کے سنگین جرائم میں شامل ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق جو ہے تیز رفتار ڈرائیونگ سے حادثے کی صورت میں موت یا معذوری یا ایسا زخم لگ جانے پر جس کے ٹھیک ہونے میں 21 دن سے زیادہ لگتے ہوں، حادثے کے ذمہ دار سے فوجداری احتساب ہوگا۔ اور اس کے علاوہ سعودی عرب میں کچھ سڑکوں پر جو سفر کی انتہائی فی گھنٹہ رفتار جو ہے وہ 140 کلومیٹر فی رفتار ہے، اضافی 30 کلومیٹر فی گھنٹہ سے زیادہ رفتار سے ایسی شاہراہ سے گاڑی چلانا سنگین ٹریفک خلاف ورزی کے دائرے میں آتا ہے۔ اور اس کے علاوہ بعض شاہراہوں پر فی گھنٹہ رفتار 120 کلومیٹر ہے، ایسی شاہراہ سے اضافی 50 کلومیٹر فی گھنٹہ سے گاڑی چلانا بھی ٹریفک خلاف ورزی ہے۔ بیان میں کہا گیا مبینہ خلاف ورزیوں کے نتیجے میں راہگیروں کی سلامتی خطرے میں پڑتی ہے، اور حد سے زیادہ رفتار سے گاڑی چلانے والا ڈرائیور ٹریفک حادثے سے ہونے والے نقصان کا بھی ذمہ دار ہوتا ہے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں جو ہے سعودی عرب میں اضافے کا رجحان دیکھا گیا۔ ریٹ میں جمعہ کو دن جو ہے ریٹ میں تیزی کا رجحان رہا۔ 21 کیرٹ جو سونا ہے وہ 1 گرام کی قیمت 210.25 ریال ریکارڈ کی گئی۔ اس کے علاوہ آنچل نیوز کے مطابق جو ہے 24 کیرٹ 1 گرام سونا ہے وہ 240.29 ریال میں فروخت ہوتا رہا، جبکہ 22 کیرٹ والے 1 گرام سونے کی قیمت جو ہے 220.26 ریال اور 18 کیرٹ والا 1 گرام سونا 180.22 ریال میں فروخت ہوتا رہا ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کرتے ہیں پاکستان کی، تو پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 75 روپے 40 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 75 روپے 7 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 74 روپے 98 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 75 روپے 44 پیسے، منی گرام 75 روپے 62 پیسے، ٹیلی منی 75 روپے اور 25 پیسے دے رہا ہے۔
इंडिया की बात करते हैं। इंडिया के लिए फॉरेन बैंक दे रहा है 21 रुपये 97 पैसे, STC पे 21 रुपये 81 पैसे, तहवीरा रांची 21 रुपये 80 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 90 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 85 पैसे और इंजाज बैंक 21 रुपये 75 पैसे दे रहा है। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपकी कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।